बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आप सब हज़रात का मशकूर हूँ कि आप इंतहाई शॉर्ट नोटिस पे यहाँ पे तशरीफ़ लाए, इसके लिए हम आपके बहुत मशकूर हैं। आज आपको बुलाने का मकसद ये था कि 24 तारीख रात को हमारे पास एक संगीन वक़ूआ हुआ है, जिसमें एक छोटे बच्चे 12 साल के अब्दुल्ला को इसके सके चचाजाद भाई ने तावान की गरज से अगवा किया, और फिर अल्लाह के फजल से पुलिस की कोशिशों से, इस्लामाबाद पुलिस के साथ कोऑर्डिनेशन से हमने न सिर्फ ये बच्चा रिकवर किया बल्कि इसके मुलज़िम भी गिरफ्तार किए। तो उसकी डिटेल के लिए हमने आपको यहाँ पे आज तकलीफ दी है। तो उसकी तफसील ये है कि मोरखा 24/8 को एक मुलज़िम है अवैस नामी, अवैस हारून जो है ये गढ़ी बिबुल्ला का रहने वाला है। ये इब्राहिम साहब यहाँ पे बैठे हैं, इनके घर पे आया है और इनका सका भतीजा भी है। इसके हाथ पे ड्रिप वगैरह लगी हुई थी और इसने इनके घर में कहा जी कि मेरे गुर्दे का टेस्ट करवा लें। फिर वहाँ पे ये बैठा रहा और उसके बाद फिर छोटे बच्चे अब्दुल्ला को, जिसकी उम्र 12 साल है और ये इब्राहिम साहब का ये बेटा भी है, इसको अपने साथ ले गया शाम तकरीबन 7 बजे कि मैं इसको बर्गर खिलाने के लिए ले जाता हूँ। लेकिन फिर उसके बाद ये वापस नहीं आए। रात फिर ये इंतज़ार करते रहे। इसके बाद इन्हें एक मैसेज आता है कि अब्दुल्ला को, ये अवैस की तरफ से इनके व्हाट्सएप पे मैसेज आता है इसके वालिद इब्राहिम को कि मैंने अवैस को अगवा कर लिया और आप 10 करोड़ रुपए देंगे तब मैं इसको रिलीज करूंगा। तो इन्होंने फिर अपने तौर पर इसकी ढूंढ रपट शुरू कर ली। फिर पुलिस के साथ भी रब्ता किया। यहाँ पे फिर रात 3 बजे और 3:30 बजे आए तो इन्होंने हमें एक तहरीरी दरख्वास्त दी, जिसमें आप इन्होंने ये कहा जी कि इस तरह से ये हुआ हुआ है। हमने इनकी तहरीरी दरख्वास्त लेके फिर केस रजिस्टर किया, जो कि मुकदमा इल्लत नंबर 611 मोरखा 25/8/26 जुर्म 365A/34 PPC थाना सिकंदराबाद में। तो ये जो वक़ूआ हुआ है, इनके ये बच्चे को इनके घर से हसन टाउन स्ट्रीट नंबर 7 से ये ले गया था। इसके बाद आपने बाकायदा अपने अफसरान को इतला दी, RPO साहब को, DPO साहब को इतला दी, SP साहब इन्वेस्टिगेशन, हम सब फिर, क्योंकि ये इंतहाई संगीन वाक़या था, इसमें हम मुतरक हो गए। DPO साहब के हुक्म पे खुसूसी टीम बनाई गई जो कि मेरी सरबराही में थी। SP साहब, OII तारक साहब, DSP साहब और SHO सिकंदराबाद ये इस टीम के मेंबर थे। हमने इस केस रजिस्टर होने के बाद फौरन हमने इसमें अपनी एफर्ट्स शुरू कर दी। हमने तकनीकी बुनियाद पर इसका जो मोबाइल नंबर था उसकी लोकेशन लेना शुरू कर दी। बाकी इस सिलसिले में पूरे ज़िले में हमने अपने एंट्री पॉइंट और एग्जिट पॉइंट जो है, जिस तरह मुस्लिमाबाद है, टनल बैरियर है, दोतार बैरियर वगैरह जितने भी है, इन पे हमने नाकाबंदी करवा दी। इसके साथ मुख्तलिफ हमने टीमें भी तश्कील दे दी जो ज़िला में और इस तरफ मुख्तलिफ इलाकों में रवाना होगी, ताकि न सिर्फ मुलज़िमों को भी पकड़ा जा सके और बच्चे को भी बाजियाब किया जा सके। इसके अलावा हमने जो हमारे नेबरिंग डिस्ट्रिक्ट थे, जिस तरह हरीपुर है, मानसेरा है, बटग्राम वगैरह, टेक्सला वगैरह, इधर सारे मरी की तरफ, इधर भी हमने इतला दे दी कि जी कि इस तरह से वक़ूआ हुआ है और इसमें अगर कोई इस तरह से मशकूक लोग आपको मिले जिनके साथ एक बच्चा हो तो हमें इतला दी जाए। DPO साहब और RPO साहब खुद भी इसमें इन पिक्चर थे। जो हम लोकेशन इसकी ले रहे थे तो उसमें लोकेशन टुवर्ड्स आ रही थी हरीपुर, टेक्सला वगैरह, इसकी मुख्तलिफ मूवमेंट हो रही थी। इस सिलसिले में फिर DPO साहब ने खुद भी इस्लामाबाद पुलिस, क्योंकि वो रावलपिंडी में और इस्लामाबाद में उन्होंने सर्व भी किया, उन्होंने खुद इस्लामाबाद और रावलपिंडी पुलिस के साथ भी रब्ता किया, उनको भी बताया जी कि मुलज़िम की लोकेशन जो है इस तरफ से आ रही। अल्टीमेटली कल फिर अल्लाह के फजल से ये फिर वहाँ पे तरनौल पुलिस के नाके पे रोके गया। इसको इस तरह से है कि अवैस ने
یہاں سے گاڑی بھی لے گیا گھر سے نکال کے، پھر اس میں 2 بندے تھے ان کے حوالے کر دیا، پھر آگے جا کے پھر اس نے گاڑی خود ایک گاڑی میں ٹرانسفر ہو گیا اور بچے کو دو کے حوالے کر دیا۔ تو پھر یہ ناکے پہ وہاں پہ ان کو ہو گئی، پکڑے گئے، اور پھر اسی میں ہم نے اپنی ٹیم بھی روانہ کر دی تھی، پھر وہ یہاں سے ان کے والد صاحب بھی ان کو بھی بھیج دیا وہاں پہ، پھر اس کی ویریفیکیشن ہو گئی کہ واقعی یہی ملزم ہے اور یہی بچہ ہے، اس کو جو ہے ریکور کر لیا۔ تو اس کے بعد پھر چونکہ ملزم اویس جو تھا دوسری گاڑی میں تھا، پھر پولیس نے بڑے ٹیکنیکل انداز میں اویس کو بھی گرفتار کر لیا، اور ان کی جو سرسری انٹروگیشن سے پھر پتہ چلا کہ ان کا بڑا لمبا چوڑا پلان تھا، انہوں نے گھر پہ یہاں پہ پلاننگ کی تھی۔ دوسرے جو ملزم اس کے ساتھ ٹریس ہوئے ہیں وہ اویس کے ساتھ نیاز ولد فاروق ہے، یہ کوستان کا علمی راولپنڈی کا ہے، دوسرا علی احمد ولد شبیر حسین سکنہ چکلالہ راولپنڈی۔ یہ اس کے ابھی ہم مزید تفتیش کریں گے، اس کا ان کے ساتھ کوارڈینیشن جو بھی ہے یا کیا لنک ہے وہ بھی دریافت کیے جائیں گے۔ تو پھر آج جو ہے اس کو بچے کو بھی وہاں پہ پیش کیا گیا، ملزمان کو بھی ہماری ٹیم گئی اسلام آباد پولیس MOD پہ پیش کر کے وہاں سے باقاعدہ طور پر ہم نے اس کو ٹرانسفر کر کے لایا ہے، اور اس میں جو گاڑی استعمال کی گئی تھی ہونڈا گاڑی ہے وہ بھی ہم نے ریکور کر لی ہے۔ اس کا نمبر کیا ہے؟ 513 نمبر ہے۔ تو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ یہ گو کہ ایک سنگین قسم کا وقوع تھا، لیکن اس میں ایبٹ آباد پولیس کی ایفرٹ، ہمارے افسران کی، ہمارے DPO صاحب کی، ہماری ساری ٹیم کی ایک ایفرٹ تھی، جس سے ہم نے کوارڈینیشن کیا، ضلع کے اندر بھی ناکہ بندیاں کروائی، دوسرے ضلعوں کے ساتھ بھی رابطہ کیا، اور پھر ہمارے DPO صاحب نے اس کی ملزم کی لوکیشن اس طرف آ رہی تھی، ان کے ساتھ خود کوارڈینیٹ کیا، پھر یہ وہاں پہ ناکے پہ پکڑے گئے، پھر ہماری ٹیم وہاں پہ گئی، ساتھ اس کے والد بھی گئے، وہاں پہ باقاعدہ اس کی تسلی ہوئی۔ تو تسلی کے بعد یہ سارے ملزم بھی اللہ کے فضل سے گرفتار ہو گئے، اور جو بچہ تھا وہ بھی اللہ نے کیا کہ وہ جس کا 10 کروڑ روپے وہ تاوان مانگ رہا تھا تو وہ بھی بحفاظت جو ہے ہم نے بازیاب کر لیا ہے۔ نہیں آئی لیکن ہم تفتیش کریں گے، کیونکہ یہ کزن بھی ہے، اس طرح کا فیکٹر جو ہے پاسبل تھا، لیکن ابھی تک جو ہم نے تفتیش کی ہے اس میں یہی ہے کہ وہ جو ملزم اویس ہے اس کا کریکٹر جو ہے ڈوبیس ہے، وہ گو کہ ان کا بھتیجا ہے، لیکن اس کے بارے میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ گھر سے اس کے والد نے اس کو نکالا ہوا تھا، آگ کیا ہوا تھا، اور اس کا کوئی اپنا گھر گارڈ نہیں تھا، بس یہ آوارہ پھرنا اور اس طرح لوفر قسم کے، جس طرح یہ ابھی اس کے جو کو ایکیوز ملزم ہے وہ بھی ایک راولپنڈی کا اور ایک کوستانی ہے، تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس کا کریکٹر اسی طرح کا ہے۔ اور یہ بھی ہمیں جو تھوڑی سی بریفنگ جو ترنول پولیس نے ہمیں دی ہے وہ یہ بتا رہے تھے کہ ان کا ارادہ جو تھا بڑا لمبا تھا، انہوں نے بڑی آگے پلاننگ کی ہوئی تھی، جگہ ایسی ارینج کی جو بیچ میں سے جو اس نے ٹائم گزارا ہے، تو یہی ہے کہ انہوں نے کوئی خاص جگہ پہ اس کو لے کے جانا تھا، وہاں پہ اور بندے بھی تھے، وہاں پہ اسلحہ بھی تھا، سب کچھ تھا۔ تو میں بھی یہ پاسبلٹی تھی، اللہ نہ کر ایسا ہوتا ہے کہ اگر یہ پیسے لے کے بھی پھر یہ بچے کو نقصان پہنچانے کے در